अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, आज ये हमारी तीसरी क्लास है। अब से पहली दो क्लासों में हमने कुरान करीम के वो हर्फ जिनको अदायगी के साथ पढ़ना ज़रूरी होता है उनकी मशक कराई थी, और आज इस तीसरी क्लास के अंदर हम मिले हुए हर्फ़ों की पहचान कराएंगे। तो क्लास शुरू करते हैं। अलिफ़ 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 बा अलिफ़ बा अलिफ़ बा लाम अलिफ़ ता लाम अलिफ़ ता फा लाम अलिफ़ फा लाम अलिफ़ दाल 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 लाम दाल लाम बा दाल रा बा दाल रा मीम दाल दाल मीम दाल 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 रा दाल रा दाल रा हा दाल रा हा दाल रा वाव खा दाल वाव खा दाल रा रा बा बा रा क़ाफ़ बा रा क़ाफ़ बा रा क़ाफ़ अलिफ़ जीम रा अलिफ़ जीम रा अलिफ़ जीम रा ज़ा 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 अलिफ़ रा ज़ा अलिफ़ रा ता ज़ा रा ता ज़ा रा ता ज़ा रा जीम रा ज़ा जीम रा ज़ा जीम रा ज़ा वाव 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 अलिफ़ दाल वाव अलिफ़ दाल ता वाव बा ता वाव बा ता वाव बा लाम वाव लाम वाव फा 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 अलिफ़ फा अलिफ़ फा जीम फा जीम फा फा या फा फा या फा फा या बा फा बा फा बा फा क़ाफ़ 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 अलिफ़
قاف ألف قاف ألف قاف حاء قاف حاء قاف حاء باء قاف ياء باء قاف ياء باء قاف ياء نون قاف نون قاف باء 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 ألف باء ألف باء جيم باء جيم باء جيم باء ياء باء ياء باء ياء فاء باء فاء باء فاء باء تاء تاء ألف تاء ألف تاء حاء تاء حاء تاء سين تاء سين تاء سين قاف تاء قاف تاء قاف تاء ثاء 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 ألف ثاء ألف ثاء ألف ثاء جيم ثاء جيم ثاء جيم نون ثاء لام نون ثاء لام نون ثاء لام قاف ثاء قاف ثاء قاف ثاء نون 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 ألف نون ألف نون خاء نون خاء نون خاء نون ياء نون ياء نون ياء تاء ياء نون تاء ياء نون تاء ياء نون ياء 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 ألف ياء ألف ياء حاء ياء حاء ياء حاء نون ياء لام نون ياء لام نون ياء لام ياء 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 قاف لام ياء قاف لام ياء صاد لام ياء صاد لام ياء باء لام ياء باء لام ياء عين لام ياء عين لام ياء نون باء
लाम नून बा लाम नून बा लाम नून ता नून नून ता नून या ता बा या ता बा नून बा या लाम नून बा या लाम या नून बा ता या नून बा ता या नून बा ता बा नून या बा नून या बा नून या बा नून या नून बा नून या नून नून बा या नून नून बा या नून ता बा ता लाम ता बा ता लाम ता बा ता लाम ता सा बा या ता अलिफ ता सा बा या ता अलिफ ता सा बा या ता अलिफ जीम जीम अलिफ जीम अलिफ जीम ता जीम ता जीम ता हा जीम बा हा जीम बा हा जीम हा जीम हा जीम हा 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 दाल हा दाल हा सा हा सा हा सा बा हा सा बा हा सा बा हा सा आइन हा आइन हा आइन हा खो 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 दाल खो दाल खो दाल खो सीन खो सीन खो सीन नून खो लाम नून खो लाम नून खो लाम नून खो लाम नून खो नून खो नून खो आइन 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 अलिफ आइन
अलिफ आइन अलिफ आइन बा आइन बा आइन बा बा आइन दाल बा आइन दाल बा आइन दाल तो बा आइन तो बा आइन तो बा आइन तो बा आइन गईन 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 दाल गईन दाल गईन ता गईन ता या गईन लाम या गईन लाम صاد غين صاد غين صاد غين ها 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 با ها با ها جيم ها جيم با ها ألف با ها ألف با ها ألف يا ها ألف يا ها ألف يا ها ألف جيم ها يا جيم ها يا جيم ها يا جيم ها يا يا ها با يا ها با يا ها با نون ها يا نون ها يا نون ها يا جيم ها ها جيم ها ها جيم ها ها با ها با ها با ها تا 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 نون يا تا نون يا تا نون يا تا با تا با تا با تا جيم ها تا جيم ها تا جيم ها تا جيم ها تا همزة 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 ألف لام همزة ألف لام جيم ألف همزة واو جيم ألف همزة واو سين واو همزة سين
वाव हमज़ा शीन या हमज़ा शीन या हमज़ा शीन या हमज़ा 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 सीन हमज़ा लाम सीन हमज़ा लाम सीन हमज़ा लाम नून बा हमज़ा नून बा हमज़ा नून बा हमज़ा सीन हमज़ा लाम सीन हमज़ा लाम हमज़ा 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 सीन हमज़ा लाम सीन हमज़ा लाम लाम हमज़ा लाम हमज़ा लाम हमज़ा लाम हमज़ा नून शीन हमज़ा अलिफ नून शीन हमज़ा अलिफ हमज़ा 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 फ़ा हमज़ा ता फ़ा हमज़ा ता फ़ा हमज़ा ता सीन हमज़ा लाम सीन हमज़ा लाम नून बा हमज़ा नून बा हमज़ा नून बा हमज़ा सीन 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 लाम सीन लाम फ़ा सीन दाल फ़ा सीन दाल सीन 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 शीन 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 बा शीन बा हा शीन रा हा शीन रा नून फ़ा शीन नून फ़ा शीन नून फ़ा शीन صاد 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 दाल صاد दाल صاد दाल बा صاد را با صاد را با صاد را یا قاف صاد یا قاف صاد ضاد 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 لام ضاد لام نون ضاد را نون ضاد را قاف با ضاد
قاف با ضاد طاء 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 ألف طاء ألف عين طاء ألف عين طاء ألف سين طاء سين طاء ظاء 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 ألف ظاء ألف ياء ظاء لام ياء ظاء لام ياء عين ظاء ياء عين ظاء كاف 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 ألف كاف ألف ياء كاف نون ياء كاف نون لام كاف لام كاف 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 لام كاف لام لام كاف ميم لام كاف ميم لام كاف ميم لام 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 باء لام باء ألف لام هاء ألف لام هاء ظاء لام لام ظاء لام لام ظاء لام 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 حاء لام حاء قاف لام ألف قاف لام ألف قاف لام ألف ميم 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 خاء ميم خاء لام ميم نون لام ميم نون لام حاء ميم لام حاء ميم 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 راء ميم راء لام ميم ألف لام ميم ألف لام ها ميم لام ها ميم ميم حاء ميم دال ميم حاء ميم دال تاء ميم تاء تاء ميم تاء واو ألف لام حاء ميم دال لام لام هاء راء باء
अलिफ लाम आइन लाम मीम या, नून।